तोशा खाना केस 2 में बनी पीटीआई और बुशरा बीबी को 17 साल कैद सुना दी गई। स्पेशल जज सेंट्रल शाहरुख अर्जुमन ने अडयाला जेल में बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की मौजूदगी में फैसला सुनाया। अदालत ने दोनों मुजरिमों पर 1,64,00,000 रुपए फीकस जुर्माना भी आयद किया। फैसले में लिखा, बानी पीटीआई की उम्र और बुशरा बीबी के खातून होने की वजह से सजा में नरमी बरती गई है। फैसले में मियां बीवी को धोखाधड़ी, बदउनवानी का मुजरिम करार दिया गया। नौ मई जलाओ घेराव के मजीद 2 मुकदमात में पीटीआई रहनुमाओं को सजाएं। डॉक्टर यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा, मियां महमूद रशीद और एजाज चौधरी को 10 साल कैद की सजा। एटीसी जज अरशद जावेद ने कोट लखपत जेल में गुलबर्ग में पुलिस गाड़ियां और कलमा चौक पर कंटेनर जलाने के मुकदमात का फैसला सुनाया। दोनों मुकदमात में शाह महमूद कुरैशी का चालान पेश नहीं किया गया। और गैर कानूनी बैरून मुल्क सफर के खिलाफ कार्रवाई में ख्याल रखा जाए, मोतबर सफरी दस्तावेजात रखने वाले मुतासर न हो। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की इंसानी स्मगलिंग के खात्मे से मुतालिक जायजा इजलास में हिदायत। कहा, इंसानी स्मगलिंग में मुलव्वस अनासर के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। इमिग्रेशन का निज़ाम बेहतर बनाने से मुतालिक टेक्नोलॉजी का भरपूर इस्तेमाल वक्त की अहम जरूरत है। अल्लाह रहम करे। जैसे कहा था, दिसंबर का महीना है और सब कुछ दीवार पर लिखा है। सेनेटर फैसल वाडा का ट्वीट लिखा, बहरे और अंधे जानबूझकर फिर भी नहीं माने। ये अभी इब्तिदा है, आगे इंतहा और कयामत बाकी है। मैं कई साल से रोकता रह गया, लेकिन मेरी नहीं सुनी गई। उसे वहीं पहुंचा दिया और आगे भी पहुंचाएंगे जहां से कानूनी और दुनियावी तौर पर वापसी मुमकिन नहीं। उसका तकब्बुर और जाम जिसकी वजह से है, वो भी नहीं रुका। जिनके बलबूते पर था, वो मजीद चकनाचूर होने जा रहा है। अब बेगैरत, बेहया और बेशर्म कौन? तुम सब 9 मई वाले, जिन्होंने 10 सेकंड के ड्रामेबाजी वाली वीडियोस बनाई, आग में धकेला। अभी दलदल बाकी है। 9 मई के शवाहिद और गवाही का इंतजार करें। मुज़ाकरात चाहते हैं तो बानी से मुलाकात कराएं। तहरीके तहफ़्फ़ुज़े आईन पाकिस्तान के सरबराह महमूद चकज़ई ने शर्त रख दी। कौमी कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा, जमहूरी मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। आए मुल्क को मुश्किल से निकालें, आए एक दूसरे को माफ करें। फजलुर रहमान, नवाज शरीफ, जमात इस्लामी समेत कायदीन बैठें, बात करें। पीटीआई रहनुमा असद कैसर ने कहा, बानी पीटीआई के लिए मैरिट के मुताबिक इंसाफ चाहते हैं। अब हमारे पास सड़कों पर निकलने के सिवा कोई ऑप्शन नहीं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के विफाक की जानिब से रकम जारी न करने के दावे पर वजारत खजाना ने आदाद शुमार जारी कर दिए। 2010 से नवंबर 2025 तक खैबर पख्तूनख्वा को विफाक से 8,404 अरब रुपए मिल चुके हैं। विफाकी हुकूमत सूबों को NFC के तहत रकूम हर 15 दिन बाद जारी करती है। इस मद में कोई रकम वाजिबुल अदा नहीं। 17 दिसंबर को 46 अरब रुपए जारी किए गए। जमशुदा अजला के लिए विफाक ने अपने हिस्से से 2019 से अब तक 704 अरब रुपए मुंतकिल किए। मुशीर खजाना KP मुजम्मिल हसन ने कहा, विफाक के आदाद शुमार से इख्तिलाफ नहीं, विफाक ने वाजिबुल अदा हिस्से से कम अदायगी की है। सूबे के 4 खरब अब भी विफाकी हुकूमत के जिम्मे वाजिबुल अदा है। आलमी बैंक पाकिस्तान को $70 करोड़ कर्ज देगा। आलमी बैंक ने पाकिस्तान के लिए फाइनेंसिंग की मंजूरी दे दी। एलामिये में कहा, $60 करोड़ विफाक और $10 करोड़ सिंध के लिए मंजूर किए गए। फंड्स की फराहमी इस्लाहाती अहदाफ के हुसूल से मशरूत होगी। ये मंसूबा मैक्रो इकोनॉमिक इस्तेहकाम और अवामी खिदमात की बेहतरी के लिए है। प्रोग्राम के तहत मजबूई तौर पर $1.35 करोड़ तक फाइनेंसिंग फराहम की जाएगी। हमने गजा के मामले पर तमाम मुतालिका मुल्कों से बात की। पाकिस्तान समेत दूसरे मुल्कों ने गजा में अपने फौजी दस्ते भेजने से मुतालिक कुछ सवाल पूछे हैं। इसके बाद फौजी दस्ते भेजने पर गौर करने की पेशकश की है, जिस पर पाकिस्तान के शुक्रगुजार हैं। अमरीकी वजीर खारजा मार्को रूबियो कहते हैं, कई ममालिक के इस्तेहकाम फोर्स का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। ये अच्छी बात है कि पाकिस्तान कम अज कम इसका हिस्सा बनने पर गौर कर रहा है। अगर पाकिस्तान आमादा हो तो हम किरदार अदा कर सकता है।
کراچی ملیر 15 کے قریب احتجاج، شہری رل گئے، نیشنل ہائی وے کے دونوں ٹریک پر گاڑیوں کی قطاریں لگی رہیں۔ اسکول کے بچوں کو دوپہر سے شام ہو گئی، وین سے اتر کر پیدل جانے پر مجبور ہو گئے۔ ٹریفک پولیس حکام کا کہنا ہے احتجاج شاہراہ بھٹو سے متعلق حکومت اور زمین مالکان کے درمیان تنازع پر کیا جا رہا ہے۔ علاقہ مکینوں کا پانی اور بجلی کی عدم فراہمی پر احتجاج اب بھی جاری۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں ٹریفک کا دباؤ، حسن اسکوائر، ایم اے جناح روڈ، صدر، اولڈ سٹی ایریا میں گاڑیوں کی قطاریں، زینب مارکیٹ، ریگل چوک اور اطراف میں ٹریفک کی روانی متاثر۔ بولٹن مارکیٹ، ماڑی پور روڈ، ہاکس بے روڈ پر بھی ٹریفک جام رہا۔ کراچی کی سڑکیں آپ کے والد کی نہیں، جو احتجاج کرنا ہے اپنے دفتر میں کریں، ہم کارروائی کریں گے تو آپ مگر مچھ کے آنسو بہائیں گے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کی جماعت اسلامی پر تنقید، کہا منافقین سڑکیں بلاک کر کے پتہ نہیں کس کے مسائل حل کر رہے ہیں، ایک بندہ تو لاہور بھاگ گیا، باقی بھی بھاگ جائیں گے۔ میئر کراچی نے کٹر کے ڈھکن کی سیکیورٹی اصل مسئلہ قرار دے دی، کہا ڈھکن لگانے میں کوئی مسئلہ نہیں، ڈھکن کی دیکھ بھال کی جانی چاہیے۔ ملتان سے بھی این سی سی آئی اے کا ہولناک اسکینڈل بے نقاب، مبینہ تشدد، لوٹ مار اور بلیک میلنگ کے انکشافات۔ حساس ایجنسیوں کے نام پر شہریوں کو یرغمال بنایا گیا۔ متاثرین کے مطابق افسروں نے حساس ایجنسیوں کا نام استعمال کر کے لوگوں کو خوفزدہ کیا، بھاری رقوم وصول کی، غیر اخلاقی ویڈیوز بنا کر اہل خانہ کو بھیج کر بلیک میل کیا۔ بے رحمانہ تشدد، رشوت، بلیک میل اور حساس اداروں کے نام استعمال کرنے پر کئی افسروں کے خلاف تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا۔ معروف یوٹیوبر ڈکی بھائی نے بھی کئی ماہ قید رہنے کے بعد تفتیشی افسروں پر ایسے ہی الزامات عائد کیے تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے بیٹے جنید صفدر کی شادی روحیل اثر کی پوتی سے طے پا گئی۔ شادی کی تقریبات 16، 17 اور 18 جنوری کو ہوں گی۔ جنید صفدر اور شانزے کی مہندی اور ولیمہ جاتی عمرہ میں ہوگا۔ بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بادل برس پڑے، کوئٹہ، چمن، گوادر، قلات اور خاران میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش، موسم مزید سرد ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بلوچستان کے مختلف اضلاع میں آج وقفے وقفے سے بارش اور برف باری کا سلسلہ جاری رہے گا۔ خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور خطہ پوٹوہار میں بھی تیز ہواؤں کے ساتھ بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ پنجاب میں دھند کے باعث فلائٹ شیڈیول متاثر، پی آئی اے نے الرٹ جاری کر دیا۔ مسافروں کو بکنگ کے وقت درست رابطہ نمبر فراہم کرنے کی ہدایت۔ 10 لاکھ ڈالرز دیں اور امریکی گرین کارڈ حاصل کریں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے گولڈن کارڈ دنیا کو دکھا دیا، کہا پروگرام ان غیر ملکی شہریوں کے لیے ہے جو بھاری قیمت ادا کر کے امریکہ میں رہائش حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ لاہور میں امریکی قونصل جنرل اسٹیٹس سینڈرز کی پی ایس ایل چیف ایگزیکٹو سلمان نصیر سے ملاقات، نیو یارک میں ہونے والے پی ایس ایل روڈ شو کے حوالے سے گفتگو، امریکی سرمایہ کاروں کی پاکستان سپر لیگ میں دلچسپی پر بھی بات چیت کی گئی۔ قونصل جنرل اور سلمان نصیر نے امریکہ میں کرکٹ کی بڑھتی دلچسپی کے لیے مختلف پلانز پر غور کیا، امریکہ میں کرکٹ کے فروغ کے لیے نئے راستے تلاش کرنے پر بھی اتفاق۔ اور کون بنے گا ایشیائی کرکٹ کا سلطان، بھارت یا پاکستان؟ انڈر 19 ایشیا کپ کے فائنل میں روایتی حریف کل دبئی میں ٹکرائیں گے۔ پاکستان کے ہتھیار ہیں تیز گیند باز، بھارت کو اپنی بیٹنگ پر ہے ناز۔ بولنگ میں پاکستان کے عبدالسبحان نے 3 میچز میں سب سے زیادہ 11 وکٹیں حاصل کی۔ سمیر منہاس 4 میچز میں 299 رنز کے ساتھ سر فہرست۔ پاکستان نے سیمی فائنل میں بنگلہ دیش کو 8 وکٹوں سے ہرایا تھا۔